अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात व हालात पार्ट नंबर 3। उधर फ़िरौन की पुलिस अपनी हदूद के अंदर जगह जगह आप अलैहिस्सलाम को तलाश करती रही, लेकिन नाकामी के सिवा इनके हाथ कुछ न आया। 8 रोज़ के फहीम सफ़र के बाद आप मदियन के एक पानी के घाट पर पहुंच गए। कुरान करीम में ये वाक़या इन अल्फाज के साथ मज़कूर है। और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने मदियन की जानिब रुख किया तो कहा कि उम्मीद है कि मेरा रब मुझको सीधी राह चलाएगा। और जब मदियन के पानी पर पहुँचे तो इस कुएं पर लोगों का एक ग्रोह देखा जो जानवरों को पानी पिला रहा था। और इन लोगों से एक तरफ 2 औरतें देखीं जो अपने जानवरों को रोके खड़ी थीं। तो इनसे मूसा ने पूछा कि तुम्हारा क्या मामला है? तो उन्होंने कहा, जब तक ये लोग जानवरों को पानी पिलाकर वापस ना ले जाएं, हम उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकती और हमारा वालिद बहुत बूढ़ा है। इब्न कसीर में है, जब आप अलैहिस्सलाम मदियन के कुएं के पास आए तो देखा कि चरवाहे पानी खींच खींच कर अपने जानवरों को पिला रहे हैं। और ये भी मुलाहिजा फरमाया कि 2 औरतें अपनी बकरियों को इन जानवरों के साथ पानी पीने से रोक रही हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इन बकरियों और इन औरतों की इस हालत पर रहम आया कि बेचारियां पानी निकाल कर नहीं पिला सकती और इन चरवाहों में कोई इनका मददगार नहीं कि अपने खींचे हुए पानी में से इनकी बकरियों को भी पिला दे। तो इनसे दरियाफ्त फरमाया कि तुम अपने जानवरों को इस पानी से क्यों नहीं पिला रहे? तो उन्होंने जवाब दिया कि हम तो पानी निकाल नहीं सकती। जब ये लोग अपने जानवरों को पानी पिला कर चले जाएंगे तो बचा खुचा पानी हम अपनी बकरियों को पिलाएंगी। कोई मर्द नहीं जो पानी खींच कर हमारी बकरियों को पिला दे। हमसे डोल खींच नहीं सकता और हमारे वालिद बहुत बूढ़े हैं। इसलिए जब ये लोग चले जाते हैं तो इनका बचा हुआ पानी हम अपनी बकरियों को पिला देती हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनसे लोगों से सिफारिश की कि तुम इनकी बकरियों को पानी क्यों नहीं पिलाते? तो उन्होंने जवाब दिया कि अगर आप पिला सकते हैं तो पिला दीजिए। इब्न कसीर में है, आप अलैहिस्सलाम ने खुद ही इन बकरियों को पानी खींच कर पिला दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इस कुएं के मुंह को इन लोगों ने एक बड़े पत्थर से बंद कर दिया था। इस पत्थर को 10 आदमी मिलकर इस कुएं के मुंह से सरकाते थे। हज़रत अलैहिस्सलाम ने तन्हा इस पत्थर को हटाया और एक ही डोल निकाला जिसमें खुदा ने बरकत डाली और इन बीबियों की बकरियां आसूदा हो गईं। बस मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको पानी पिला दिया। फिर वहाँ से हटकर साया में जा बैठे और दुआ की, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर, कि ए मेरे रब, जो नेमत भी तू मेरी तरफ भेज दे मैं इसका हाजतमंद हूँ। अल्लाह ताला ने अपने कलीम की दुआ कबूल कर ली और इसके असबाब पैदा होने शुरू हो गए। दोनों बीवियां जब मामूल से अपने घर पहुंच गईं तो वालिद ने दरियाफ्त किया कि आज वक्त से पहले कैसे आ गई हो? याद रहे कि ये दोनों बीबियां हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बेटियां थीं। तो उन्होंने जवाब में मुसाफिर का तमाम हाल सुनाया, पानी पिलाने और डोल निकालने का किस्सा भी सुनाया। और चूँकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बकरियों को पानी पिलाकर एक दरख्त के साए तले बैठ गए थे, इस बिना पर साहबजादियों ने आप अलैहिस्सलाम को मुसाफिर जाना। वालिद बुजुर्गवार ने इस वक्त एक साहबजादी को भेजकर इसको बुलाया। चुनाचे वो बीबी हाजिर खिदमत हुई जैसा कि इरशाद रब्बानी है। बस इन दोनों में से एक शर्म व हया से चलती हुई मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई। कहने लगी, मेरे वालिद मोहतरम आपको बुला रहे हैं ताकि आपको इस पानी पिलाने का हक दें जो आपने हमारे जानवरों को पिलाया था। चुनाचे मूसा अलैहिस्सलाम इनके वालिद के पास आए और तमाम वाक़यात इनके सामने बयान किए। तो उन्होंने कहा, कुछ खौफ ना कर, तू जालिम लोगों से बच आया है। तफसीर कश्फुर रहमान में है कि इन साहबजादियों का नाम हज़रत सफूरा और हज़रत शरहा था और आपको बुलाने आई थी। वो हज़रत सफूरा थी।
وہ اس طرح کہ جس طرح پاک دامن عفیفہ عورتوں کا دستور ہوتا ہے، شرم و حیا سے چادر میں لپٹی ہوئی پردے کے ساتھ چل رہی تھی، منہ بھی چادر کے کنارے سے چھپائے ہوئے تھی۔ پھر اس دانائی اور صداقت کو دیکھیے کہ صرف یہی نہیں کہ کہا کہ میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں، کیونکہ اس میں شبہ کی باتوں کی گنجائش تھی، صاف کہہ دیا کہ میرے والد آپ کو آپ کی مزدوری دینے کے لیے اور احسان کا بدلہ اتارنے کے لیے بلا رہے ہیں، جو آپ نے ہماری بکریوں کو پانی پلا کر ہمارے ساتھ کیا۔ حضرت صفورہ نے آنچل سے منہ ڈھانپ رکھا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے چل رہے تھے اور آپ پیچھے چل رہی تھی، اور راستہ بتانے کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ جس گلی کی طرف مڑنا ہوتا اس کی طرف کنکر پھینک دیتی۔ آپ علیہ السلام اس طرف مڑ جاتے، اس طرح آپ ان کے گھر پہنچ گئے اور وہاں حضرت شعیب علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور اپنا تمام واقعہ کہہ سنایا۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے آپ کو تسلی دی کہ اب گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ ظالموں کے پنجے سے چھوٹ آئے ہو۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صلہ دینا چاہا تو انہوں نے انکار کر دیا اور فرمایا کہ میں ایک ایسے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں جس میں بھلے کام پر کوئی اجرت نہیں لیا کرتے۔ اس پر حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں بھی ایک ایسے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں جس میں کسی معمولی سی خدمت کو بھی نظر انداز کرنا مناسب نہیں سمجھا جاتا۔ اتنے میں انصاف زادیوں میں سے ایک نے ابا جان کو مخاطب کر کے کہا کہ ان کو ملازم رکھ لیں۔ اے ابا جان، اس کو اجیر رکھ لیں، کیونکہ اچھا اجیر جسے آپ رکھنا چاہیں وہ شخص ہے جو توانا اور امانت دار ہو۔ ابن کثیر میں ہے کہ یہ توجہ دلانے والی وہ صاحبزادی تھی جو آپ علیہ السلام کو بلانے کے لیے آئی تھی۔ والد صاحب نے پوچھا کہ بیٹی تم نے کیسے جان لیا کہ یہ دونوں وصف اس میں ہیں؟ بیٹی نے کنویں سے پتھر اٹھانے والا واقعہ سنایا کہ اس سے آپ علیہ السلام ان کی قوت کا اندازہ لگائیں، اور مجھے ان کی امانت داری کا علم اس طرح ہوا کہ جب میں انہیں لے کر آپ کے پاس آنے لگی تو یہ راستہ سے ناواقف تھے، میں آگے ہو گئی تو انہوں نے کہا کہ نہیں، تم میرے پیچھے چلو اور جہاں راستہ بدلنا اس طرف پتھر پھینک دینا، میں سمجھ لوں گا کہ مجھے اس راستے سے چلنا چاہیے تاکہ تمہاری ایڑیاں نظر نہ آئیں۔ چنانچہ آپ علیہ السلام کو اجیر رکھ لیا گیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام بہت بوڑھے ہو چکے تھے، اس لیے ان کو ضرورت تھی کہ کوئی نیک آدمی ملے جو ان بکریوں کی دیکھ بھال بھی کرے، اور اس طرح ان دو لڑکیوں میں سے کسی ایک کا رشتہ بھی کر دیا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان کے گھر پہنچا دیا۔ علیک سلیک کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی دلی خواہش کا اظہار کر دیا، جیسا کہ ارشاد ربانی ہے۔ شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک کا تمہارے ساتھ اس شرح پر نکاح کر دوں کہ تم 8 سال میری ملازمت کرو، اگر 10 پورے کر دو تو تمہاری طرف سے ہے، میں تم پر کوئی مشقت نہیں ڈالنا چاہتا، تم مجھ کو انشاءاللہ خوش معاملہ اور بھلے لوگوں میں سے پاؤ گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی پیشکش کو قبول کر لیا اور نکاح کرنے کا ارادہ کیا، اور 8 سال کی خدمت اس کا مہر مقرر ہوا اور 10 سال پورے کرنے کو ان کی مرضی پر چھوڑ دیا۔ اور حضرت شعیب علیہ السلام نے بھی یہ فرمایا کہ ہمارے یہاں نوکروں اور ملازموں کے ساتھ سخت برتاؤ نہیں کیا جاتا جو کہ عام طور پر ہوتا ہے، اور آخر میں یہ بھی فرما دیا کہ آپ مجھے شائستہ اور بھلے لوگوں میں سے پائیں گے۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ میں بس یہ بات میرے اور آپ کے درمیان طے ہو چکی، ان دونوں میں سے جو مدت بھی پوری کر دوں تو پھر مجھ پر کوئی زیادتی نہ ہوگی، اور ہم جو کہہ رہے ہیں خدا اس پر گواہ ہے۔ چونکہ حضرت شعیب علیہ السلام نے وقت کی پابندی اور سخت برتاؤ سے انکار کر دیا تھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اس ملازمت کو قبول فرما لیا، اور حضرت صفورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ علیہ السلام کا نکاح ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کے ہاں 10 سال پورے کیے۔